आज की वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही अहम होने वाली है क्योंकि आज मैं बताने वाला हूँ कि 3 सब्जियां फूल गोभी, बंद गोभी और लौकी, ये तीनों सब्जियां आपकी शुगर को कैसे जड़ से खत्म कर सकती हैं, क्योंकि इनमें मौजूद विटामिन के, विटामिन सी, बीटा कैरोटीन और इसमें मौजूद प्रीबायोटिक जो है ये आपकी शुगर को जड़ से खत्म कर सकता है। सो आज की वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही अहम है क्योंकि हम इन चारों चीजों को एनालाइज करेंगे, इसका एनालिसिस करेंगे कि किस तरह ये चार चीजें जो हैं, इसमें मौजूद चार चीजें आपकी शुगर को जड़ से खत्म कर सकती हैं। सो इस वीडियो को मुकम्मल देखने के बाद आपका पॉइंट ऑफ व्यू इन सब्जियों के बारे में बदल जाएगा और आप जानेंगे कि किस तरह आपकी शुगर जो है वो इन तीनों सब्जियों की वजह से रिड्यूस ही नहीं बल्कि खत्म हो सकती है। सो आइए हम इसका एनालिसिस करते हैं। मैं हूं फरियाद अनायत और आप देख रहे हैं चैनल डायबिटीज गुरु। देखिए, आज की वीडियो ना सिर्फ शुगर के मरीजों के लिए बल्कि वो लोग जिनके जिनके मैदे को मसला है, जिनके प्रॉब्लम रहती है, पेट में दर्द रहती है, कॉन्स्टिपेशन रहती है, ऐसे मरीजों के लिए भी आज की वीडियो बहुत ही अहम होने वाली है। तो शुगर के मरीजों के लिए तो बहुत ज्यादा अहम है क्योंकि आज की ये वीडियो शुगर के मरीजों के लिए इसलिए अहम है क्योंकि इन तीनों सब्जियों की वजह से हम शुगर को एलिमिनेट कर सकते हैं, शुगर को बिल्कुल खत्म कर सकते हैं, शुगर को फिनिश कर सकते हैं अपनी जिंदगी से। सो आज की वीडियो मुकम्मल देखिए ताकि आपकी शुगर मुकम्मल रिड्यूस हो जाए और आपकी शुगर जो है वो बिल्कुल 130 125 पे रहे। सो आज की वीडियो बहुत ही अहम है, ध्यान से देखिए सबसे पहले जो मैंने आपको बताया है कि इसमें चार चीजें हैं, विटामिन सी, विटामिन के, बीटा कैरोटीन और प्रीबायोटिक। सबसे पहले जो है वो मैं प्रीबायोटिक को डिस्कस करूंगा। प्रीबायोटिक जो है इसमें मौजूद ये खाना है आपके मैदे के अंदर जो हेल्दी बैक्टीरिया है, जो गुड बैक्टीरिया जिसे कहते हैं, जिसे माइक्रोबियोम कहते हैं, उनके लिए ये बहुत ही अहम है। इनमें मौजूद फूल गोभी, बंद गोभी और लौकी के अंदर जो प्रीबायोटिक पाया जाता है ये उसकी खुराक है। और अगर याद रखिए, अगर आपके गट के अंदर हेल्दी बैक्टीरिया है, गुड बैक्टीरिया मौजूद है जो कि ट्रिलियन की तादाद में होता है, अरबों की तादाद में होता है, ऐसे नहीं कि कोई 1000, 2000, 5000, 1 लाख नहीं, बल्कि ट्रिलियन की तादाद में होता है। आपकी गट के अंदर इसने कॉलोनीज बनाई होती हैं। सो इन कॉलोनीज को आपने खुराक पहुंचानी होती है। अगर इनको खुराक नहीं मिलती तो याद रखिए ये बैक्टीरिया आपके लिए बैड बैक्टीरिया भी साबित हो सकते हैं और बैड बैक्टीरिया बढ़ भी सकते हैं। अगर बैड बैक्टीरिया बढ़ना शुरू हो गए तो याद रखिए कि आपके लिए नुकसानदेह है। सो प्रीबायोटिक जो इन सब्जियों, तीनों सब्जियों में मौजूद है, ये गुड बैक्टीरिया जो है उसकी खुराक बनता है और जब हम उसे खुराक देते हैं तो याद रखिए आपको मार्केट से बी कॉम्प्लेक्स लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी। विटामिन बी जो है, विटामिन बी 1, 2, 3 जितने भी विटामिन हैं, टोटल बी कॉम्प्लेक्स लेने की जरूरत ही नहीं है, बल्कि आपका गुड बैक्टीरिया मुकम्मल तौर पर आपके गट के अंदर बी कॉम्प्लेक्स को बनाता रहता है। इसके अलावा आपका मूड सेट रखने में भी बहुत ही अहम किरदार अदा करता है हमारे गट के अंदर जो गुड बैक्टीरिया है। गुड बैक्टीरिया जो है वो सबसे ज्यादा अहम है। इस पे हम अगली वीडियो में बड़ी तफसील से बात करेंगे। और याद रखिए जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो अभी से सब्सक्राइब कर लें। ऐसा ना हो कि ये वीडियो बहुत ही अहम है, आपसे कहीं गुम हो जाए। और अगली वीडियो में क्योंकि हम डिस्कस करने वाले हैं कि हरी भरी एंड करी किस तरह आपकी शुगर को रिड्यूस कर सकते हैं, और सिर्फ एक फल मैं आपको बताने वाला हूँ, एक फल आपकी शुगर को रिड्यूस कर सकता है। सिर्फ एक फल 4 दिन के अंदर अंदर आप अपनी शुगर को रिड्यूस कर सकते हैं, सिर्फ एक फल खाने से। और इसके बाद हम
یوگا کو بھی ڈسکس کرنے والے ہیں، کس طرح یوگا آپ کی شوگر کو ریڈیوس کر سکتا ہے۔ اس چینل کو ابھی سے سبسکرائب کر لیں۔ ہم بات کر رہے تھے پری بایوٹک کی۔ پری بایوٹک جو ہے وہ آپ کے گٹ کے لیے بہترین ہے، وہ آپ کے گٹ کے بیکٹیریا جو ہے اس کی خوراک بنتا ہے، جو کہ ان تینوں سبزیوں میں موجود ہے۔ اس لیے یہ سبزی آپ کے لیے بہت ہی اہم ہے، اور جب آپ کا موڈ صحیح ہوگا، جب بی کمپلیکس پورے ہوں گے، جب آپ سارا دن خوش رہیں گے، تو پھر ہی شوگر جو ہے وہ ریڈیوس ہو سکتی ہے۔ اس کے علاوہ وٹامن سی اس میں موجود ہوتا ہے۔ وٹامن سی میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ ہمیشہ اگر سردی ہو، گرمی ہو، کچھ بھی ہو، موسم کیسا بھی ہو، لیمو پانی ضرور استعمال کیا کریں، اور اس میں بھی وٹامن سی موجود ہوتا ہے، جو کہ آپ کی شوگر کو ریڈیوس کرنے میں بہت ہی اہم کردار ادا کر سکتا ہے۔ اس کے علاوہ اس میں موجود وٹامن کے، وٹامن کے جو ہے یہ جسم میں کہیں پہ بھی انفلیمیشن ہو، جسم میں کہیں پہ بھی کوئی بھی سوزش ہو تو اسے ختم کرتا ہے۔ وٹامن کے اس کے علاوہ شوگر کے مریض آپ کو پتا ہے کہ ان کے دانت کمزور ہو جاتے ہیں، کیونکہ دانتوں میں ہمیشہ وہاں پہ نرو جو ہیں وہ باریک ہوتی ہیں، اور وٹامن کے جو ہے یہ آپ کی نروز کو ڈیمیج ہونے سے روکتا ہے، بلکہ انہیں ریپیئر کرتا ہے۔ وٹامن کے جو ہے یہ ہڈیوں تک کیلشیم کو لے جانے کا بھی بہترین کام کرتا ہے، جس طرح وٹامن سی کرتا ہے۔ وٹامن ڈی جو ہے، وٹامن ڈی کو لے جانے کا اور کیلشیم کو لے جانے کا کام جو ہے یہ وٹامن کے بڑا بہترین کرتا ہے۔ جن لوگوں کے دانت کمزور ہو رہے ہیں، اگر وہ تینوں سبزیاں کھائیں، شوگر کے مریضوں کے دانت اکثر کمزور ہو جاتے ہیں کیونکہ نرو جو ہے وہ کمزور ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ میں آج آپ کو ریکمنڈ کرتا ہوں کہ یہ تینوں سبزیاں کھانے کے بعد آپ کے دانت کمزور نہیں ہوں گے، کیونکہ اس میں موجود وٹامن کے آپ کی ہڈیوں کے لیے بہت ہی ضروری ہے۔ آپ کی ہڈیوں میں کوئی بھی مسئلہ ہے تو وٹامن کے جو ہے وہ ختم کر سکتا ہے۔ اس کے علاوہ اس میں موجود وٹامن کے کلوٹنگ کرتا ہے، اگر کہیں پہ بھی زخم ہو جائے تو وہاں پہ کلوٹ بناتا ہے، تاکہ وہ زخم وہ باؤنڈ جو ہے وہ جلدی سے بھرا جا سکے۔ وٹامن کے اس میں موجود ہوتا ہے، جو کہ آپ کے لیے بہت ہی ضروری ہے۔ اس کے علاوہ بیٹا کیروٹین جو ہے وہ بہت اہم ہے، کیونکہ آکسیڈیٹو سٹریس کو ختم کرتا ہے، پریشانی کو ختم کرتا ہے۔ آکسیڈیٹو سٹریس کو اگر آپ ختم کرنا چاہتے ہیں تو یاد رکھیے ان تینوں سبزیوں کا یوز کیجئے، کیونکہ اس کے اندر بیٹا کیروٹین موجود ہوتا ہے، جو کہ آپ کے سٹریس کو کم کرتا ہے، جو کہ آپ کے جسم کے اندر شوگر کو کم کرنے کا باعث بنتا ہے، کیونکہ سٹریس کم ہوگی، پریشانی کم ہوگی تو یاد رکھیے شوگر بھی کم ہوگی۔ شوگر کی سب سے بڑی وجہ جو ہے وہ سٹریس ہے، اور سٹریس کو کم کرنے کے لیے اس میں موجود بیٹا کیروٹین ہے۔ اس کو آپ ان تینوں سبزیوں کو سلاد کی صورت میں کچا کھائیں، یا پھر میں نے پچھلی ویڈیو میں گوبھی کا استعمال جو ہے وہ بڑا بہترین استعمال بتا چکا ہوں، میری پچھلی ویڈیوز دیکھیں تاکہ آپ کو مکمل تفصیل مل سکے۔ اس کے علاوہ بیٹا کیروٹین کے علاوہ ایک اور چیز میں آپ کو آج ایڈیشنل ایک کام کیجئے، آپ نے بکرے کا گوشت لینا ہے۔ بکرے کا گوشت لیں، اور گوشت جو ہے وہ بکری کا نہیں بلکہ بکرے کا ہو۔ بکرے کا گوشت ہو، اور پیور گوشت ہو، کسی اور چیز کا نہ ہو، ایسا نہ ہو کہ وہاں پہ کچھ اور کیا ہو اور آپ کو کچھ اور دے رہے ہو۔ بکرے کا گوشت آپ نے لینا ہے، ہفتے میں ایک دفعہ آپ نے اس کی یخنی بنا کے پینی ہے، یخنی بنا کے پئیں، اور اسی گوشت کو ایک پاؤ گوشت لیں اور اس کی یخنی بنائیں، اور اسی گوشت کو بھون کے آپ کھا لیں۔ یقین جانیں ان تینوں سبزیوں کو یوز کرنے کے بعد، اس گوشت کو یوز کرنے کے بعد آپ کی شوگر بالکل ریڈیوس ہونا شروع ہو جائے گی۔ 1 ماہ کے اندر آپ کی شوگر ریڈیوس ہو جائے گی، اور آپ جانیں گے کہ کیا بات ہے، یہ تو ایک کرشمہ ہو گیا ہے۔
तीनों सब्जियों का इस्तेमाल लाजमी करें, हफ्ते में 2 दफ़ा इन तीनों सब्जियों का इस्तेमाल करें। इसके अलावा बकरे का गोश्त इस्तेमाल करें और इसमें चारों चीज़ें विटामिन सी, विटामिन के, बीटा कैरोटीन और प्रीबायोटिक जो है, ये चारों चीज़ें आपकी शुगर को रिड्यूस करने में बहुत ही अहम किरदार अदा करेंगी। सो अगर आज की वीडियो आपको पसंद आई है तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइब तो लाजमी करके जाइए, क्योंकि मैंने आपको जो टॉपिक बताए हैं वो बहुत ही अहम आपके लिए हैं ताकि आपकी शुगर को रिड्यूस किया जा सके। तो आए मेरे साथ मिल जाए और हम मिलकर शुगर का मुकाबला करें और शुगर को रिड्यूस ही नहीं बल्कि बीट करें। बहुत शुक्रिया। अल्लाह।